अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं मारिया मीमन। आज की टॉप स्टोरीज इंतखाबात, समात, आइन की वजाहत। आज हमने देखा कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर इलेक्शंस के इनेकाद के हवाले से हेयरिंग हुई। लगता है ऐसा जैसे तफरीक बढ़ती जा रही है, वहां पर भी प्रोग्राम के पहले से हम इस पर बात करेंगे। उसके बाद सियासत में आर होगा या पार होगा, ये हम नहीं कहते। राना सनाउल्लाह साहब ने एक बड़ी डिस्टर्बिंग स्टेटमेंट 2 दिन पहले दी। उन्होंने कहा कि अब अगर वजूद को खतरा है पीएमएलएन के, तो उसको बचाने के लिए वो किसी भी हद तक जा सकते हैं। वो हद क्या होगी, इस पर बात करेंगे प्रोग्राम के दूसरे से। मैं आखिर में मुफ्त आटा दिया तो जा रहा है, लेकिन जिस तरीके से दिया जा रहा है, जिस तरह इंसानियत की तजलील हो रही है, लोगों की जानें जा रही हैं, ये किस तरह के विजुअल्स जो हैं उनके लिए लोगों को जलील किया जा रहा है आटे की कतारों में हर रोज, इस पर भी बात करेंगे। लेकिन आगाज करते हैं ओवर द वीकेंड जो हुआ इस मुल्क के अंदर। ये पाकिस्तान की डेमोग्राफिक्स बहुत तब्दील हो गए हैं। 65% हमारी आबादी उन लोगों पे मुश्तमिल है जिनकी उम्र 35 साल से कम है, और जो यूथ बल्ज है वो बढ़ता ही जा रहा है। रियासत का काम होता है कि दिलो दिमाग जीते नौजवानों के, उनको तहफ्फुज दे, उनका एतमाद जीते। लेकिन जो हमने गुज़िश्ता 72 घंटों में जो देखा है, उससे ऐसा होता दिखाई नहीं दे रहा। नौजवान एक्टिविस्ट, नौजवान लॉयर्स, और उनको उठा के जिस तरह से उनकी गिरफ्तारी जाहिर भी नहीं की जा रही, ये किस तरह का पैगाम दे रहे हैं अपनी नौजवान नस्ल को? और क्या ये दूरअंदेशी की सोच है कि ताकि लोगों का इस मुल्क के निजाम से, इसके इदारों से हमेशा के लिए एतमाद उठ जाए? और ये वो नस्ल है जिसने अगले 20-30 साल इस मुल्क की आबियारी करनी है, लेकिन जब वो रियासत की तरफ देखते हैं तो वहां से उनको मां जैसा सलूक होता दिखाई नहीं देता। इस हफ्ते हमने देखा कि एडवोकेट हसन नियाजी अगेन एक डायनामिक लॉयर है, एक खास जमात के साथ उनका ताल्लुक है। अगर तो कुछ ऐसा किया है जिसकी बिल्कुल भी माफी नहीं है, या कोई ऐसा संगीन जुर्म किया है जिसके नतीजे में बगावत का मुकदमा हुआ है, तो इस तरह उसे एक शहर से दूसरे शहर, दूसरे से तीसरे शहर जिस तरह तजलील करके फिराया जा रहा है, ये किस तरह का इंसाफ का मेयार है? और जिस तरह से हम देखते हैं, कभी इसको कोयटा ले जाया जाता है, कोयटा जाता है तो वहां से कराची की पुलिस लेने आ जाती है, कराची में एफआईआर होती है तो फिर लाहौर वापस ले जाया जाता है। ये विजुअल्स नौजवान देख रहे हैं, ये लोग देख रहे हैं, ये उनकी मेमोरी में हमेशा के लिए रहेंगे। ये कोई आप सर्विस नहीं कर रहे अपने लिए, या जो पीडीएम की हुकूमत है वो अपने लिए कोई मोहब्बत इससे नहीं हासिल कर रही। अजहर मशवानी अगेन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया विंग को देखते हैं। अगर तो कुछ ऐसा काम किया है जिससे जो गलत है, जो गैर कानूनी है, तो उनकी गिरफ्तारी जाहिर की जाए। एक कानून है, एक प्रॉपर प्रोसीजर है, बताएं कि क्या किया इस नौजवान ने, और उसके बाद बेशक उसको सजा देनी है तो देश का जवाब वो खुद देंगे अदालत के अंदर। लेकिन इस तरह नहीं कर सकते कि 4-4 दिन तक उनके घर वाले ट्विटर के ऊपर ये अपीलें करते रहें कि उनका बेटा नहीं मिल रहा, उनकी बीवी कहे कि मेरा शौहर नहीं मिल रहा, और कोई उस पर कान ना धरे। इसके अलावा फोटोग्राफर्स हैं जी, जो मुख्तलिफ पेशियों के ऊपर खान साहब के साथ आते हैं। नौजवान से लड़के आपने उसको उठा लिया। आज 60 के करीब नौजवानों को आपने उठाया जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान इस्लामाबाद आए दफा 144 लगाकर और उसकी खिलाफ वर्जी करने की। जरा सोचिए कि ये आप किस तरह के पैगाम दे रहे हैं इस मुल्क के नौजवानों को, कि अगर आप इधर सियासत करते हैं लेकिन आपका नजरिया उस वक्त की हुक्मरान जमात के साथ नहीं खड़ा, तो फिर कोई भी कानून, कोई भी और जो सिस्टम है उसके तहत आपके लिए बात करने की जगह भी नहीं है। ये 3 टेस्ट केस ऐसे हैं जो कि चूंकि इनकी फॉलोअरशिप है, इनको लोग जानते हैं, तो जो आप इनके साथ कर रहे हैं वो नौजवान नस्ल देख रही है और अपने मुस्तकबिल के हवाले से सोच रही है कि कल को अगर हम लकीर के उस पार हुए तो क्या हमारे साथ भी ऐसा ही हुआ करेगा। बहरहाल जी, आगाज करते हैं। आज सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो इलेक्शन होने हैं खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब के, उस हवाले से जो पिटीशन थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, उस पे कार्रवाई हुई। और इस मौके पे एक बहुत ही दिलचस्प मंजर देखने को तब आया कि जब हमने देखा कि वो जो अकलियती माइनॉरिटी जजमेंट थी उसको भी आज पब्लिक कर दिया गया। पहले तो आपको बताएं कि कोर्ट के अंदर हुआ क्या। कोर्ट के जो 5 रुकनी बेंच ने अहम समाअत की और जो सवालात पूछे और जो मुकालमा हुआ, उसके तहत चीफ जस्टिस उमर बंदयाल साहब ने कहा कि सबसे अहम सवाल यह कि क्या इलेक्शन कमीशन सदर ममलिकत की दी गई तारीख को बदल सकता है? यह पहली बार हुआ है कि इलेक्शन कमीशन ने सदर की दी गई तारीख को बदल दिया। इलेक्शन कमीशन ने आर्टिकल 254 का सहारा लिया। क्या ऐसे मामले में आर्टिकल 254 का सहारा लिया जा सकता है? आर्टिकल 254 आइन में दी गई मुद्दत को तब्दील नहीं कर सकता। आर्टिकल 254 आइन की खिलाफ वर्जी की इजाजत भी नहीं देता। क्या इलेक्शन कमीशन ने मुशावरत के बाद खुद ही मौक़िफ़ बदल लिया? हमने देखना है कि इलेक्शन कमीशन के पास सदर की दी गई तारीख को बदलने का इख्तियार है या नहीं। क्या इंतखाबात को इतने लंबे अरसे के लिए इल्तवा में रखा जा सकता है? क्या आइन में निगरान हुकूमत की मुद्दत है?
کیا انتخابات میں توسیع ہو تو نگراں حکومت کی مدت میں توسیع نہیں ہوگی؟ ایک سوچ ہے کہ ملک میں انتخابات اسی وقت ہونے چاہیے ہیں جب امن و امان ہو۔ ہمارے سیاستدان ملک میں استحکام کے لیے کر کیا رہے ہیں؟ آرٹیکل 2018 انتخابات کے شفاف ہونے کی بات کرتا ہے۔ پنجاب اور خیبر پختونخوا انتخابات کیس کی جو مزید سماعت ہے کل صبح 11:30 بجے تک یہ ملتوی کر دی گئی ہے، لیکن آج اس کی تھوڑی دیر بعد ہم نے دیکھا کہ جو اختلافی نوٹ تھے، اختلافی فیصلہ تھا، اس کو بھی منظر عام پر لے آیا گیا اور یہ جسٹس جمال مندوخیل اور جسٹس منصور علی شاہ صاحب کا تفصیلی فیصلہ آیا جس میں انہوں نے سوالات اٹھا دیے اور سوال یہ تھے کہ کیا چیف جسٹس کے پاس از خود نوٹس لینے، اسپیشل بینچز بنانے کے وسیع اختیارات ہیں؟ ان اختیارات کی وجہ سے سپریم کورٹ پر تنقید، اس کی عزت اور تکریم میں کمی ہوتی ہے۔ یہ صحیح وقت ہے کہ ایک شخص کے وسیع اختیارات پر نظر ثانی کی جائے۔ چیف جسٹس کے اختیارات کو ریگولیٹ کرنے کی ضرورت ہے۔ پوری عدالت کو صرف ایک شخص پر چھوڑا نہیں جا سکتا۔ ججز کو ان کی مرضی کے برعکس بینچ سے نکالنے کی قانون میں اجازت نہیں ہے۔ 2 ججز نے فیصلہ دیتے ہوئے بینچ پہ رہنے کا معاملہ چیف جسٹس کی صوابدید پر چھوڑا، لیکن ان کا فیصلہ معاملے کے اختتامی حتمی فیصلے میں شامل ہے۔ جسٹس اطہر بن اللہ اور جسٹس یحییٰ افریدی کے 23 فروری کے فیصلے سے وہ اتفاق کرتے ہیں۔ سو یہ ہے جی آج کی جو پوری ڈیولپمنٹ ہوئی کورٹ کے اندر۔ سب سے پہلے تو ہم بات کریں گے سلمان اکرم راجہ صاحب، ماہر قانون ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ راجہ صاحب، سب سے پہلے آج جو 254 آرٹیکل کی بار بار بات ہوئی کہ بھئی یہ جو میں نے آرٹیکل نکالا تاکہ ہمارے لوگوں کو بھی سمجھ میں آ جائے کہ اس کا کیوں ذکر کیا جا رہا ہے۔ آرٹیکل 254 کہتا ہے کہ اگر کوئی آئینی کام مقررہ مدت میں مکمل نہیں کیا جاتا تو مقررہ مدت کے بعد بھی اس کام کو کرنا غیر قانونی ہوگا، اور غالباً اسی چیز کا سہارا لے رہے ہیں جو کہتے ہیں کہ جی آئینی موجود ہے بیچ میں گنجائش جس کے بیسس پہ الیکشن کو کچھ وقت کے لیے ملتوی کیا جا سکتا ہے۔ نہیں، بالکل نہیں، ایسا نہیں ہے۔ دیکھیں، آئین کا آرٹیکل 254 یہ کہتا ہے کہ اگر کوئی کام جو ایک مدت میں کرنا تھا آئینی طور پہ اس مدت میں نہیں ہوا کسی وجہ سے، تو جب بھی اس کو آپ کریں گے وہ غیر قانونی نہیں تصور ہوگا، یہ نہیں تصور ہوگا کہ وہ کام ہوا ہی نہیں یا وہ کام کالعدم ہے۔ لہٰذا آپ نے آئین میں دی گئی مدت کی پاسداری کرنی ہے۔ آپ آج بیٹھ کے یہ ارادہ یا فیصلہ نہیں کر سکتے کہ میں آئین کی خلاف ورزی کروں گا اور اس کے بعد آئین کے آرٹیکل 254 کا سہارا لوں گا۔ وہ کوئی ناگہانی صورت پیدا ہو جائے، کوئی موت ہو جائے، کوئی زلزلہ، کوئی آگ، جنگ، یہ اس قسم کی صورتحال ہے جو ناگہانی طور پہ اچانک درپیش ہو اور آپ ایک مدت جو ہے اس پہ وہ کام نہ کر سکیں، تو پھر آئین یہ کہتا ہے کہ اس کے بعد جتنا جلدی ہو سکے وہ کام کر ڈالو۔ ایسا نہیں ہے کہ بعد میں کرو گے تو وہ کام غیر قانونی تصور ہوگا، لیکن یہ پہلے سے آپ کو اجازت نہیں دیتا آئین کو توڑنے کی۔ تو ایک تو یہ بات بالکل واضح ہونی چاہیے، اگر کوئی ایسی تعبیر کر رہا ہے تو وہ بالکل غلط ہے۔ آئینی جو مدت ہے وہ ایک آئین کی طے کردہ متعین مدت ہے، اس میں جو کام ہونا ہے وہ ضروری ہے۔ اور دیکھیں، کیئر ٹیکر حکومت جو ہے وہ آئین کا جو عمومی نظام ہے اس سے انحراف ہے، یعنی کہ یہ عوام کی منتخب کردہ حکومت نہیں ہے۔ ہمارے آئین کی بنیاد ہی اس چیز پہ ہے کہ حکمرانی منتخب حکومت کرے گی۔ یہ قلیل محدود مدت کے لیے، زیادہ سے زیادہ 90 دن کے لیے ایک حکومت آتی ہے، کیئر ٹیکر حکومت، جس کا کام صرف اور صرف الیکشن کرانا ہوتا ہے، وہ بجٹ بھی پاس نہیں کر سکتی۔ اس سے آگے اگر وہ جاتی ہے تو وہ ایک آئینی انحراف ہے، اور وہ آئینی انحراف کم سے کم ہونا چاہیے۔ اس کے لیے آپ 5-6 مہینے کی مدت آج طے نہیں کر سکتے۔ لیکن جو ریزن دیا گیا سلمان صاحب، آبویسلی الیکشن کمیشن نے سارا معاملہ ڈالا وفاقی حکومت کے اوپر ہے۔ اٹ از اے ویری کیئرفلی ورڈڈ اسٹیٹمنٹ جو ان کی باہر آئی ہے کہ ہمیں فلانے ادارے نے یہ کہا، فلانے ادارے نے کہا، اس کی روشنی میں ہم تاریخ آگے کرتے ہیں الیکشن کی اور 8 اکتوبر تک کر دیتے ہیں۔ سو جب عدالت کے اندر جائیں گے تو سر یہ تو وفاقی حکومت کو جواب دینا ہوگا یا الیکشن کمیشن کو اس میں؟ دیکھیں، الیکشن کمیشن کے بہت وسیع اختیارات ہیں۔ آئین کے آرٹیکل 220 کے تحت وہ حکم جاری کر سکتا ہے کسی بھی ادارے کو کہ مجھے عملہ فراہم کرو، ہمیں رقم فراہم کرو۔ لہٰذا یہ کہنا ان کا کہ ہمیں رقم نہیں دی جا رہی، ہمیں عملہ نہیں دیا جا رہا، یہ بالکل بے معنی باتیں ہیں۔ جہاں تک ٹیررزم کا تعلق ہے تو الیکشن کمیشن بتائے کیا پچھلے 3-4 سال کے اعداد اس نے رکھے ہیں سامنے، آج کیا پچھلے سال یا اس سے پچھلے سال یا 5 سال پہلے سے زیادہ ہے، کم ہے؟ لیکن ہو بھی اگر اکا دکا واقعات یا چند درجن واقعات ملک میں ہو بھی رہے ہیں تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ پورے 2 صوبوں میں الیکشن نہیں کرائیں گے۔ آپ کچھ پولنگ سٹیشنز کو حساس قرار دے سکتے ہیں، وہاں الیکشن نہ کرائیں، لیکن کوئی یہ جواز نہیں ہے مکمل طور پہ الیکشن نہ کرانے کا۔ اور الیکشن کمیشن کا رویہ ہمارے سامنے شروع دن سے ہے۔ شروع دن سے ان کی کوشش یہی تھی کہ لیت و لال سے کام لیا جائے،
معاملہ جب ہائی کورٹوں میں بھی چل رہا تھا تو ان کا موقف یہی تھا، اور یہ نظر یہی آتا ہے کہ ایک طے شدہ یہ ایک حکمت عملی تھی. یہ کس کی حکمت عملی تھی وہ آپ اور میں مفروضہ قائم کر سکتے ہیں. اس حکمت عملی کو عملی جامہ پہنانے کے لیے اب حکومت بھی، الیکشن کمیشن بھی، تمام لوگ موروں کی طرح جتے ہوئے. سلمان صاحب، ایک اور جو چیز ہم نے دیکھی کہ وہ جو فیصلہ تھا جسٹس منصور علی شاہ صاحب کا اور جسٹس جمال مندوخیل صاحب کا، آج وہ بھی منظر عام پہ آتا ہے. obviously ان کا جو اس کے اوپر اوپینین تھا وہ پہلے سے ہمیں معلوم تھا، اس میں کوئی سرپرائزز نہیں ہے، لیکن کیا یہ جو ٹائمنگ ہے، کیا اس کو ہم ٹائمنگ کے اوپر سوال اٹھ سکتا ہے کہ بھئی آج یہ تفصیلی فیصلہ جاری ہوا، یا یہ روٹین ہے، ہو جاتا ہے ایسے ہی ہوتا ہے، عدالت ایسے ہی کام کرتی ہے؟ اس بارے میں میں کچھ نہیں کہہ سکتا. فیصلہ ان کا کب لکھا گیا، بالکل ممکن ہے کہ وہ پہلے نہ لکھا گیا ہو، ابھی لکھا گیا ہو، لہٰذا یہ میری نظر میں کوئی بہت بڑا معاملہ نہیں ہے. دیکھیں، جس فیصلے میں جو کہا گیا ہے وہ اہم ہے. اس میں انہوں نے یہ کہا کہ یہ 4-3 کی اکثریت سے 1 مارچ کو معاملہ جو ہے وہ ڈسمس ہو گیا تھا. پٹیشن جو تھی وہ قبول نہیں ہوئی تھی، جبکہ آج تک ہم یہی سمجھتے رہے ہیں، اور باقی جج صاحبان جو اس بینچ میں تھے ان کا یہ خیال تھا کہ 3-2 سے منظور ہو گئی تھی پٹیشن. اب ایک معاملہ کھڑا ہو گیا ہے، میری اس بارے میں بہت واضح رائے ہے، لیکن وہ ضروری نہیں ہے کہ اس کو بیان کروں. یہ معاملہ بھی اب سپریم کورٹ ہی نے طے کرنا ہے کہ کیا پچھلا فیصلہ 4-3 کا تھا یا 3-2 کا تھا. جو بینچ ریکانسٹیٹیوٹ ہوا وہ کیا 5 ممبر بینچ تھا یا وہ 7 ممبر بینچ تھا جس کے 2 ممبران اس ریکانسٹیٹیوشن کے بعد بھی بینچ کا حصہ رہے. یہ تمام معاملات اس وقت بینچ بیٹھا ہوا ہے 5 ممبر بینچ، وہ بھی طے کر سکتا ہے، وہ پچھلے فیصلے کی تشریح تعبیر کر سکتا ہے. سپریم کورٹ، اعلیٰ عدالتیں روز یہ کرتی ہیں کہ ماضی کے فیصلوں کو کی تعبیر کرتی ہیں. یا چیف جسٹس صاحب اگر مناسب سمجھے تو ایک فل کورٹ تشکیل دے سکتے ہیں. دیکھیں، معاملہ یہاں پہ آئین سے وفاداری کا ہے، آئین پر عمل کرنے کا. کوئی جج یہ نہیں کہے گا کہ آئین کی جو 90 دن کی مدت ہے اس کو بھول جاؤ، ختم کر دو. زیادہ سے زیادہ جو ایک سوال اٹھا تھا جسٹس اطہر براللہ نے اٹھایا تھا کہ کیا تحلیل اسمبلیوں کی قانونی تھی. اگر وہ فرض کریں بات مان لی جاتی ہے کہ تحلیل قانونی نہیں تھی تو کیا ہوگا؟ پی ٹی آئی کی حکومتیں پنجاب اور کے پی میں واپس آ جائیں گی. 2 ہی راستے ہیں، یا ان حکومتوں کو بحال کیا جائے یا جلدی سے جلدی 90 دن کی جو مدت ہے اس کے قریب ترین جو بھی دن بنتا ہے الیکشن کرائے جائے. اس کے علاوہ حکومتیں بحال کیسے ہوں گی سلمان صاحب؟ بیکاز آبویسلی جو آئین کے آرٹیکل کے تحت وزیر اعلیٰ کے پاس پاور ہے وہ تحلیل کرنے کی، اور وہ جی میں بالکل یہ مانتا ہوں کہ اسمبلیوں کی تحلیل جو ہے وہ درست ہوئی اور اس کو نہیں دیکھا جا سکتا، عدالت کا یہ کام نہیں ہے. لیکن میں کہتا ہوں بالفرض ہم یہ مفروضہ قائم کریں یا مان لیں، کیونکہ ایک جج صاحب کا یہ خیال تھا کہ اسمبلیوں کی جو تحلیل ہے اس کو بھی عدالت دیکھ سکتی ہے، تو دیکھ لیں. میں یہی کہہ رہا ہوں کہ نتیجہ کیا ہوگا. 2 ہی نتائج ممکن ہیں، یا عدالت کہے گی کہ اسمبلی کی تحلیل ٹھیک تھی یا ہم اس کو دیکھ ہی نہیں سکتے، یہ نان جسٹیشیبل معاملہ ہے، ہمارے دائرہ اختیار سے باہر ہے، آپ الیکشن کرائیے. یا عدالت یہ کہے گی کہ اسمبلی کی تحلیل ٹھیک نہیں تھی. اس صورت میں دونوں اسمبلیاں بحال ہو جائیں گی، دونوں حکومتیں بحال ہو جائیں گی. تو میری گزارش یہ ہے کہ تیسرا راستہ کوئی نہیں ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ ان اسمبلیوں کی تحلیل کو بھی درست مانیں اور پھر یہ کہیں کہ ہم الیکشن بھی نہیں کرائیں. یہ جو بیچ کے راستے کی بات ہوتی ہے، یہ بھی آپ نے، کیونکہ ایک تو obviously ایک پولیٹیکل کرائسس بھی ہے، ساتھ ساتھ کانسٹیٹیوشنل کرائسس بھی ہے. ایک بیچ کے راستے کی بات ہوتی ہے، جی الیکشن کو تھوڑا آگے لے جائیں، پچھلے جو وفاقی حکومت کے الیکشن کو تھوڑا پیچھے لے جائیں، کوئی جون جولائی کے اوپر کنسنسس ہو جائے. پتہ نہیں یہ ہوگا نہیں ہوگا پولیٹیکلی، لیکن اس کے لیے کوئی قانونی گنجائش ہے سر ویسے، یا یہ ایک خواہش ہو سکتی؟ ایک قانونی گنجائش تو نہیں تھی. 90 دن میں ہونا تھا. 90 دن کی مدت اب ظاہر ہے کہ اس میں الیکشن نہیں ہو سکتا، اس سے تو آگے ہمیں جانا ہی ہے. مسئلے کو اور صورتحال کو حل کرنے کے لیے ایک طرح کا یہ کہ کمپرومائز ہوگا. میری نظر میں مکمل طور پہ آئینی نہیں ہوگا، لیکن اگر وفاقی حکومت یہ کہتی ہے کہ ہم تیار ہیں، وفاقی اسمبلی، پارلیمان، نیشنل اسمبلی کو ہم ڈیزالو کرتے ہیں اور الیکشن جو ہیں وہ جولائی میں کرا لیے جائیں، اور الیکشن کمیشن کو یہ تجویز دی جاتی ہے اور سپریم کورٹ کو بتایا جاتا ہے کہ اس صورتحال میں یہ موضوع ہوگا، اور سپریم کورٹ اگر مان جاتی ہے تو یہ کیا جا سکتا ہے. لیکن آئینی صورتحال تو یہی ہے کہ 90 دن میں الیکشن ہونے چاہیے، اور اگر اس حد سے تجاوز ہونا ہے تو وہ کم سے کم تجاوز ہونا چاہیے. بہت شکریہ سلمان اکرم راجہ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. لیکن obviously خالی قانونی مسئلہ نہیں ہے، اس کے بڑی ہی ایک سیاسی پہلو بھی ہے. پی ایم ایل این جو کی قیادت اس وقت عدالتوں کے اوپر مسلسل دباؤ
बढ़ाती जा रही है। मरीम नवाज साहिबा ने आज एक ट्वीट के जवाब में, जो कि चीफ जस्टिस साहब के हवाले से एक सब ट्वीट की गई थी, उसके जवाब में उन्होंने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को सब ट्वीट करके इमरान साहब की सहूलतकारी का इल्जाम उन पे लगा दिया। सो इनडायरेक्टली ये एड्रेस कर रही हैं चीफ जस्टिस साहब को और उनको कह रही हैं कि इमरान साहब के जो भी इस खेल के हिस्सेदार हैं उनमें वो भी शामिल है। इस ट्वीट के एटलीस्ट तशरीह मेरी नजर में तो यही बनती है। इसके अलावा बार बार वो अपने इंटरव्यूज के अंदर, अपनी इंटरैक्शंस के अंदर तराजू के पलड़े बराबर करने की बात कर रही हैं। ये भी जरा देखिए कि पहले किस तरह सिस्टमैटिकली जजेस के ऊपर ये दबाव आगे बढ़ा रही है पीएमएल की गवर्नमेंट, और ये पूरी ऑनस्लॉट मरियम साहिबा इसको लीड कर रही हैं। जरा देखिए, इस मुल्क में जो तराजू है उसके दो पलड़े बराबर नहीं हैं। पहले इनके साथ वो एस्टैब्लिशमेंट के किरदार थे जो अब जा चुके हैं, तो अब इन्होंने जुडिशियल एस्टैब्लिशमेंट ढूंढ ली है जिसके ऊपर ये तकिया करके बैठे हुए हैं और बेगमात के प्रेशर पे ये फैसले होते हैं। वो जो 25 मेंबरान थे जब हमजा शहबाज शरीफ की हुकूमत थी, आपने वो 25 मेंबरान तहरीके इंसाफ की झोली में डालने के लिए आपने आइन को रीराइट किया। जो सियासी तज्जियाकार है और जिनकी अभी इंस्टीट्यूशनल मेमोरी बहाल है, वो कहते हैं कि इट फील्स लाइक 1997 ऑल ओवर अगेन। और 1997 में हुआ क्या था? इसी तरीके से उस वक्त के चीफ जस्टिस को अलहदा करके पहले पूरी एक कैंपेन चलाई गई और उस कैंपेन के बाद भी कभी सुकून नहीं आया, तो सुप्रीम कोर्ट के ऊपर फिर फिजिकली इस तरह से अटैक किया गया। और ये जो मनाजिर है ये पीएमएलएन की लेगेसी का हिस्सा है। वो इससे चाहकर भी जान छुड़ाना चाहे तो नहीं छुड़ा सकते। सो जुडिशरी के साथ मियां नवाज शरीफ साहब का एक बड़ा ही दिलचस्प रिश्ता है, क्योंकि उस वक्त पीपल्स पार्टी ये कहा करती थी कि जितना रिलीफ एक पंजाबी वजीर आजम को मिलता है वो सिंध की वजीर आजम को नहीं मिलता। बेनजीर भुट्टो साहिबा का जिक्र कर रहे थे, तो ये प्रीटी मच रिकॉर्ड का हिस्सा है कि जब ये मामला हुआ तो किस तरह सुप्रीम कोर्ट पे चढ़ाई की गई और अब ग्रेजुअली लगता है कि 1997 का ही एक्शन रिप्ले हो रहा है। ब्रेक पे जाएंगे, वापस आएंगे। राना सनाउल्लाह साहब ने कहा कि चूंकि उनके वजूद के ऊपर बात आ गई है तो या इमरान खान नहीं होगा या वो नहीं होंगे। इसका क्या मतलब है कि पाकिस्तान के जमहूरी निजाम में अब किसी और की जगह ही नहीं है? ब्रेक के बाद पे बात करेंगे, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। मुल्क की सियासत ऐसे पॉइंट ऑफ नो रिटर्न तक पहुंच चुकी है जहां पर अब एक जमात को लगता है कि अगर उनका वजूद खतरे में है तो वो हर हद तक, चाहे वो आईनी हो या गैर आईनी हो, जाएंगे। और इस बात का जिक्र राना सनाउल्लाह साहब ने एक इंटरव्यू के दरमियान कहा। और ये बड़ी डिस्टर्बिंग बात है कि पाकिस्तान जैसे डेमोक्रेटिकली वाइब्रेंट मुल्क के अंदर मामलात इस हद तक आ जाएं कि एक जमात कहे कि हमें अपने वजूद का खतरा महसूस होता है, इसलिए हम हर इंतहाई कदम उठाने को तैयार है। राना साहब ने कहा क्या, जरा सुनिए। अब वो हमें अपना दुश्मन समझते, अब वो भी हमारा दुश्मन है। लोग कह रहे हैं कि जी जमहूरी रवायात जी, अब इलेक्शन जी, अब फलाना जी, ये बात सही है, ये बात गलत है। भाई ये चीजें तो फिर जमहूरियत में होती है ना, ये चीजें तो सियासत में होती है, दुश्मनी तो नहीं होती। तो अब आपकी वो हमारा बिल्कुल वो कहता है कि हम उसको कत्ल करना चाहते हैं, तो अब फिर या वो कत्ल हो जाएगा या हम कत्ल हो जाएंगे, कि अब दोनों में से एक का वजूद ही बाकी रहना है। जब हम समझेंगे कि हमारा वजूद जो है वो उसकी नफी हो रही है तो हम तो हर उस हद तक जाएंगे जिस हद में फिर ये चीज़ों की तो नहीं सोचा जाता कि जी फलां चीज़ कर दें, फलां चीज़ ना करें। और इस सारे मामले को अगर वजूद को खतरा हो तो फिर किया क्या जाएगा? ये मरियम बीबी ने बता दिया कि रियासत अपनी पूरी ताकत को इस्तेमाल करेगी और पूरी कुव्वत से इमरान खान को रोकेगी। रियासत को पूरी कुव्वत से इसको रोकना पड़ेगा, वरना ये मुल्क जो है ये गलत हाथों में चला जाएगा। और इस बात को एक आगे कदम ले गई अजमा बुखारी साहिबा, जहां पे चूंकि इमरान खान साहब ये कहते हैं कि उनकी जान को खतरा है, तो उन्होंने बता दिया कि भाई जब जान को खतरा होता है असल में तो फिर क्या होता है। वो क्या इंसिनुएट करना चाह रही हैं, ये उन्हीं की जबानी सुन लीजिए। अगर जिनको वो कह रहे हैं ना, अगर रियासत जो है वो अगर फैसला कर ले, तो जब मुशर्रफ ने फैसला कर लिया था फिर बेनजीर भुट्टो बची नहीं थी, फिर जुल्फ़िकार अली भुट्टो बचे नहीं थे। हम रहेंगे या वो रहेंगे, ये बात जब हमने सुनी राना सनाउल्लाह साहब के जबानी तो याद आ गया, क्योंकि ये हिस्ट्री हमारी माशाल्लाह बड़ी ही ज्यादा जरखेज है। चूंकि कुछ लोगों को याद नहीं, इसका मतलब ये नहीं कि ये सब कुछ पहले हो नहीं चुका। साबिक सदर फारूक लगारी साहब का एक बयान हमें याद आया जिसमें उन्होंने ये कहा कि बीबी के हवाले से कि मीर मुर्तजा चूंकि उन्हें परेशान कर रहा है, तो आसिफ जरदारी साहब का कहना है कि या वो रहेंगे या मीर मुर्तजा रहेंगे। मीर मुर्तजा बेनजीर आके असकू बहुत तंग पे करेंगे, पुलिस स्टेशन वेंदे और लोगों को नाजायज छुड़वेंदे और एक करेंदे और ओ करेंदे।
उनके खिलाफ शिकायत शुरू की। जरदारी आखे इनको समझ नहीं आती सारे कल्चर दी, या मैं होसा या वो होसी। मैं तो यकदम मैं चौकन्ना थी कि मैं एक क्या गलत करेगा पर। और फिर हमने देखा कि मीर मुर्तजा भुट्टो जो थे वो नहीं रहे। प्रोग्राम के हिस्से में शाह महमूद कुरैशी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, क्योंकि इस मुल्क के अंदर क्या अगर एक जमात के सियासी वजूद को खतरा है तो उसका मतलब है कि हर आईनी और गैर आईनी हद जो है उसको फिर इट्स फेयर गेम, इस पर भी बात करें। लेकिन आज जो एक नई डेवलपमेंट हुई है शाह साहब, पहले उस पर आपका कॉमेंट चाहूंगी। तहरीके इंसाफ नजरियाती, जहांगीर तरीन साहब ने आपसे थोड़ी देर पहले एक मुलाकात की है, आपकी नजर से अगर नहीं गुजरी तो मैं आपको अपडेट कर दूं। वहां पे राजा रियाज साहब भी थे और कुछ उनके और हमख्याल लोग भी थे। तरीके इंसाफ नजरियाती बनाने के ऊपर गुफ्तगू हो रही है, यह आइडिया फ्लोट किया गया है और इस पे अब एक्टिवली काम करना शुरू कर देंगे। इस पे पहले मैं चाह रही हूं तरीके इंसाफ का कॉमेंट क्या है, रद्द-ए-अमल क्या है? देखिए, ये कोई नई बात नहीं है, ये अटेम्प्ट्स पहले भी हो चुके हैं। MQM हकीकी आपके सामने आई, मुस्लिम लीग की कई शाखें बनी, लेकिन मुस्लिम लीग की क़यादत उसके पास रही जो कि अवाम में जिसकी पजीराई थी, और आपने देखा कि बाकी मुस्लिम लीगें जो हैं वो बेमानी हो गई। इसलिए अगर ये नजरियाती कोई बनाना चाहते हैं, जो तहरीक इंसाफ का वोटर है, जो तहरीक इंसाफ के झंडे को जिसने थामा हुआ है, नजरिए को थामा हुआ है, वो खड़ा होगा इमरान खान के साथ, न कि जहांगीर खान के साथ या किसी और के साथ। ये कोशिश 100 कर ले, ये इस्तेमाल होना चाहते हैं जरूर हो ले, लेकिन PTI का वोटर और पाकिस्तान का जी शऊर जो जमहूरी सोच रखने वाला शहरी है, वो इनको कोई वक़्त नहीं देगा। लेकिन शाह साहब, ये जो जमातों की एकदम से सुनगुन शुरू हो जाती है, जो जमातें आउट ऑफ नोवेयर एक तरीके से इनकी ये सारी तरतीब आना शुरू होती है, इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं क्या कोई खदशा है कि शायद जो मौजूदा पाकिस्तान तहरीके इंसाफ है जो उसको कोई सियासी खतरा है और फिर एक ऑल्टरनेट एक तहरीके इंसाफ नजरियाती बनेगी। वो कहते हैं कि हमारे राब्ते भी हैं कुछ पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के MBS के साथ। तो ये वैसे आप जरा पाकिस्तानी तारीख के कॉन्टेक्स्ट में बताएं ना कि जब ऐसी एक जमात की बुनियाद हो रही होती है तो फिर उसके क्या मुहर्रिकात होते हैं उसके पीछे? देखिए, पहली बात तो यह है, ये 100 कोशिश कर ले और तहरीके इंसाफ की मकबूलियत के सामने बंद बांधने की कोशिश काफ़ी अरसे से जारी है। आपके इल्म में है कि पार्टी को दोलख्त करने की कोशिश की गई, आपके इल्म में है वफादारियां खरीदी गईं। ये 20 लोग जो मुनहरिफ होके कौमी असम्बली में बैठे हैं वो आपके सामने है ना, वो ऐसे तो नहीं हुए। जो 20 लोटे पंजाब में जो जिन्होंने अपनी वफादारी तब्दील की थी, आवाम ने उनका क्या हशर किया था, उनकी जमानतें जब्त हुई थी, उनको शिकस्त हुई थी। पार्टी को क्रश करने की पूरी कोशिश की जा रही है, आपके सामने है। आपने देखा ना 25 तारीख को क्या हुआ, मीनार पाकिस्तान में जलसा होता है, कंटेनर्स लगा दिए जाते हैं, पानी छोड़ दिया जाता है, 2000 के लगभग गिरफ्तारियां होती हैं। तो क्या जलसा रुका? नहीं रुका ना, तारीखी जलसा हुआ। लोग आए, पैदल आए, फैमिलीज आई, सिक्योरिटी अलर्ट की बात की गई, सब कुछ किया गया, लोग नहीं रुके। लोग अब बहुत आगे जा चुके हैं, लोग इन हथकंडों को समझते हैं। जो भी इमरान खान के साथ है, तहरीक इंसाफ के साथ है, वो जानता है कि ये पार्टी को नुकसान पहुंचाने की एक नाकाम कोशिश है, कामयाब नहीं होगी। लेकिन शाह साहब, इस वक्त अब राना सनाउल्लाह साहब कह रहे हैं जी कि ये मामला सीधा है कि उनका अगर वजूद खत्म हो रहा होगा तो वो हर हद तक जाएंगे, चाहे वो कानूनी हो गैर कानूनी हो। अगर हम नहीं कत्ल होंगे तो दूसरा कत्ल हो जाएगा। सर, बिल्कुल मामला इस तरफ है कि दो सियासी जमातें जो कि पोलर ऑपोजिट है वो को एग्जिस्ट कर ही नहीं सकती निजाम में। निजाम को बचाने के लिए एक को रहना होगा, एक को खत्म होना होगा, गुंजाइश ही नहीं है। ऐसा तो पहले पाकिस्तान की सियासत में कभी नहीं हुआ। मारिया, ये डेस्परेशन की निशानी है। ये जो बयान है राना साहब का और जो आपने उस्मा बीबी का बयान और जो मरियम साहिबा का बयान अभी आपने प्ले किया, ये क्या रिफ्लेक्ट कर रहा है? ये रिफ्लेक्ट कर रहा है कि इनकी तमाम मंसूबाबंदी नाकाम हो गई। ये रिफ्लेक्ट कर रहा है कि अब इनके पास इन्हें कोई रास्ता दिखाई नहीं दे रहा और ये बेबस दिखाई दे रहे हैं। और आप अगर देखिए कि आज जो सुप्रीम कोर्ट पे मैं मौजूद था जब हमारी जो पिटीशन की आज सुनवाई हुई,
تو چیف جسٹس صاحب کے جو ریمارکس تھے وہ قابل غور تھے اور بہت انہوں نے معنی خیز بات کی. انہوں نے کہا دیکھیے آئین کی تشریح کرنا اعلیٰ عدلیہ کی ذمہ داری ہے. آئین کو ہم سمجھتے ہیں, قانون کو ہم سمجھتے ہیں اور قانون کے مطابق ہم پرکھیں گے سب کچھ, لیکن ایک ہے لیٹر اور ایک ہے لیٹر کے ساتھ اس کی اسپرٹ. ہم چاہتے ہیں کہ آئین پر عمل ہو ان لیٹر اینڈ اسپرٹ. اور انہوں نے یہ مخاطب ہو کر کہا ہمارے وکیل سے بھی اور اٹارنی جنرل سے جو سرکار کی نمائندگی کر رہے تھے کہ سارے اگر شفاف انتخابات کی بات کر رہے ہیں, فری فیئر ٹرانسپیرنٹ الیکشن, تو اس میں ہماری ذمہ داریاں الیکشن کمیشن کی ذمہ داریوں سے ہٹ کر سیاسی جماعتوں کی ذمہ داریاں بھی ہیں, وہ بھی اپنے رویوں پر نظر ثانی کریں. اور یہ جو اینیموسٹی کی فضا ہے اس سے ملک کو نقصان ہوگا. لیکن کلیئرٹی اور ٹرانسپیرنسی کا کہ اور بھی بہت سارے تقاضے ہیں. فار ایگزامپل ایک رائے یہ بھی ہے کہ اگر اس معاملے پہ فل کورٹ کا قیام ہو جاتا تو ذرا زیادہ اس ایشو کے اوپر, کیونکہ ایک بڑا آئینی معاملہ ہے دوسرا پاکستان جس وقت ایک کرائسس در کرائسس کے دہانے پہ کھڑا ہے, تو جو کنسنسس چاہیے ہے شاید وہ فل کورٹ بننے سے جو مزید کوئی اگر اختلاف رائے ہے یا جو تقسیم ہے یا جو کنٹروورسی ہے اس سے ہم بچ جائے. تحریک انصاف کیا سمجھتی ہے اس حوالے سے؟ دیکھیے تحریک انصاف وہ سمجھتی ہے جو قانون جس کی اجازت دیتا ہے. قانون کیا کہتا ہے؟ قانون یہ کہتا ہے کہ یہ اختیار چیف جسٹس کا ہے. یہ آج نہیں ہے, اس کیس کے لیے نہیں ہے, ہمیشہ سے ہی چلا آ رہا ہے. اور اس روایت کو آپ وہ پلٹنا چاہتے ہیں. سوال ہے کیوں؟ آپ نے دیکھا اور آپ نے پہلے بھی دیکھا کہ مسلم لیگ نون جب بھی فرسٹریٹ ہوئی ہے اور بے بس ہوئی ہے اور لاچار ہوئی ہے تو انہوں نے اداروں پر حملہ کیا, انہوں نے عدالتوں پر حملہ کیا. سپریم کورٹ پہ حملہ کس نے کیا تھا؟ تاریخ آپ کے سامنے ہے. کوئٹہ میں جو کچھ ہوا وہ تاریخ کا حصہ ہے. اب یہ دباؤ میں لانا چاہتے ہیں, یہ سمجھتے ہیں کہ دباؤ میں لا کے یہ مرعوب کر لیں گے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ آج پاکستان کی سول سوسائٹی, آج پاکستان کی وکلا کی واضح اکثریت جو ہے وہ اعلیٰ عدلیہ اور آئین کے ساتھ. لیکن شاہ صاحب آپ کو ذرا میں کلیئرٹی چاہتی ہوں کہ آپ کا آن پرنسپل اس بات پہ کیا موقف ہے جو چیف جسٹس کی طاقت کے حوالے سے آج سوالات اٹھائے اس میں جج کے اس بینچ کے ہی معزز ممبران نے, اس پہ کیا رائے ہے؟ کیا آپ کو ٹائمنگ پہ اعتراض ہے یا جس طرح سے اس وقت کہی جا رہی ہے بات اس پہ اعتراض ہے, یا ان پرنسپل جو وہ کہا جا رہا ہے کہ بھئی اس کو ریویو کر لیں کہ کس طرح بینچ بنانے کی؟ پہلی بات یہ ہے, دیکھیے پہلی بات یہ ہے کہ میرے لیے تو سب جج صاحبان محترم ہیں اور میں احترام کرتا ہوں اور ان پر بہت بڑی ذمہ داری عائد ہوتی ہے. میری رائے میں بڑی کبھی گستاخی نہیں کروں گا. میری رائے میں جج صاحب کو جو ان کی رائے ہے ان کا حق ہے, اس کو پبلک نہیں کرنا چاہیے تھا. اپنے بردر ججز سے بات کرتے. اب یہ جو ہے نا اس کو پبلک کر دینا, اپنے ڈسینٹنگ نوٹ کو سامنے لے آنا, میری رائے میں اس سے اس ادارے کی اس کی کوئی بھلائی نہیں ہوئی, اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوا, اور اس سے اگر اجتناب کیا جاتا تو بہتر ہوتا. تو آپ کا خیال ہے کہ یہ گفتگو اگر دروازے کے پیچھے ہوتی تو پھر ہی بہتر ہوتا؟ یہ ترازو کے پلڑے برابر ایسے ہی ہے. دیکھیے بالکل صحیح ہے. دیکھیے بہت سی چیزیں ہوتی ہیں ہماری ابھی بھی جو آپ ججز جو ہے نا وہ ان کے جو ڈیسیجنز ہیں نا وہ بولتے ہیں. جب ججز خود بولنا شروع کر دیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ دلائل میں وہ ٹھوس بات نہیں ہے نا, آپ کی ججمنٹ بولنی چاہیے. ہم تو یہ سنتے آئے ہیں, ماضی میں تو یہ روایت رہی ہے کہ ججز سنتے زیادہ ہیں بولتے کم ہیں. اب خیر آپ دیکھ رہے ہیں کچھ روش بدلی ہے. اب کئی دفعہ لوگ کامنٹس بھی کرتے ہیں, آبزرویشنز بھی ہوتی ہیں, ریمارکس بھی ہوتے ہیں. ترازو کے دونوں پلڑے برابر ہوں گے تو الیکشن ہوگا سر. ابھی سپریم کورٹ کا اس حوالے سے جو بھی معاملہ ہے وہ ہے, لیکن اتنی انٹینٹ بتا دی ہے کیونکہ ابھی جب وفاق نے جا کے وہاں پہ اپنا جواب دائر کر رہے ہیں, وہ کہتے ہیں ہم اس کو چیلنج کریں گے, وی ول ناٹ گو ڈاؤن دیٹ ایزیلی. ہم بتائیں گے کہ ہم کیوں الیکشنز آگے کر رہے ہیں. سو وہ پلڑے پہلے برابر ہوں گے, پھر آپ کی باری آئے گی. آپ لوگ انتظار فرمائیں برائے کرم. عرض یہ ہے ان کا شوق سے بتائیں, اپنا موقف ہے, اور جج صاحبان نے سب کو سننا ہے. انہوں نے تو آج نوٹسز ایشو کیے ہیں نا, کوئی فیصلہ تو صادر نہیں فرمایا.
सबको सुनेंगे, और उन्होंने कहा है कि हम बड़े तहम्मुल से सबको सुनेंगे। हमें इस केस की अहमियत का भी एहसास है और वक्त की नजाकत का भी एहसास है, वो यकीनन सुनेंगे। पलड़ा बराबर कैसे होता है? पलड़ा बराबर करना है तो नवाज शरीफ साहब को किसने रोका है? आए ना वापस। वो 50 रुपए के एफिडेविट से बाहर बैठे हैं, अरसा दराज हो गया, बीमारी की वजह से गए थे, अल्हम्दुलिल्लाह हशाश बशाश हैं, सियासत कर रहे हैं, तकरीरें कर रहे हैं, पार्लिमानी बोर्ड के इजलास बुला रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं। वापसी जब आते हैं तो डॉक्टरों के मशवरे से आएंगे। वो डॉक्टरों का मशवरा क्या है, ये कौम जानना चाहती है। पलड़ा बराबर करना आए और आपके कहें। हालत तो इनकी ये है कि मरियम बीबी ने एक दफा ये कहा, मैंने सुना, कि ये हुकूमत हमारी नहीं है। भाई, चीफ ऑर्गेनाइजर मुस्लिम लीग नवाज की आप हैं, सदर मुस्लिम लीग नवाज के जो हैं वो शहबाज शरीफ साहब हैं, वजीर आजम हैं, और आप डिसोन कर रही हैं हुकूमत। चले वो एक सियासी स्टेटमेंट थी, पूरे सियासी निजाम, सियासी स्टेटमेंट सोच के देनी चाहिए। देखिए, जब आप एक जमात की बहुत सोच समझ के बात करनी चाहिए ना आपको। आप जो कह रहे हैं कि ये सियासत है, जमहूरियत, आज तो इन्होंने, राणा साहब ने तो जमहूरियत की नफी कर दी, उन्होंने तो जमहूरी कदरों को पामाल कर दिया। ठीक बात है। अब ये देखिए, और राना सनाउल्लाह साहब, बहुत शुक्रिया, शाह महमूद कुरैशी साहब हमारे साथ मौजूद थे। राना सनाउल्लाह साहब इस मामले में बहुत ही ज्यादा पिक्यूलियर इसलिए क्योंकि उन्होंने भी रियासती जबर सहा हुआ है, और उसके बाद से राना सनाउल्लाह साहब ने जिस तरीके से अपनी सियासत को आगे बढ़ाया, तो उन्होंने न सिर्फ अपनी जमात बल्कि अपने नाकदीन और अपने सियासी मुखालिफिन के दिल में भी इज्जत जरूर कमाई थी। लेकिन बहरहाल अब जो आइन की नफी के हवाले से उनकी बात है कि भाई आइनी हो या गैर आइनी हो, अपने तहफ्फुज के लिए, अपने वजूद की कुछ भी करना पड़ेगा। बहरहाल व्हाट अ फॉल फ्रॉम ग्रेस। ब्रेक पे जाएंगे, जब वापस आएंगे तो रोटी दिलानी तो है, आटा दिलाना तो है, लेकिन तजलील करके देना है। खैबर पख्तूनख्वा और मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में आटे की लाइनों में लगे हुए लोग जिस तरह से जाँ भाग हो रहे हैं, उस पर नजर डालेंगे। ब्रेक के बाद हमारे साथ। वेलकम बैक। मुफ्त आटा स्कीम, मुल्क भर के अंदर जब ये स्कीम अनाउंस की गई तो हमारा ख्याल था कि लोगों में भगदड़ मचेगी, लंबी लंबी लाइनें लगेंगी, और ऐसा ही हुआ। इस कदर इनएफिशिएंट तरीके से ये आटा लोगों को दिया जा रहा है। पेशावर के आज के जो मनाजिर थे देखकर तो बड़ा ही अफसोस हुआ। अगर आपको स्क्रीन पे दिखाएं कि किस तरह से हजार खानी में मुफ्त सरकारी आटे का जो ट्रक है, इस पे किस तरह से लोग धावा बोल रहे हैं, जो डिस्ट्रीब्यूशन के तरीका कार है वो कितना नाकस है। अगर आप एक ऐसी हुकूमत है जिसके पास नादरा मौजूद है, आप BISP चलाते हैं, आपके पास लोगों का डेटा मौजूद है, तो आप इस सारी टेक्नोलॉजी से फायदा क्यों नहीं उठाते? क्यों चाहते हैं आपके लोग लाइनों में लगे, विजुअल्स बने, उन पे एहसान चढ़े, रियासत बताए कि जी देखिए हम कितना बड़ा आप पे एहसान कर रहे हैं, और उनको जलीलो ख्वार घंटों लाइन में खड़ा होकर उनको आटा दिया जाए। और उसके बाद फिर यही होता है कि मुल्तान हो, फैसलाबाद हो, कोट अद्दू हो, यहां पर कतारों में इंतजार करने वाले लोग जान से चले जाते हैं, उनको दिल का दौरा पड़ने से चल बसते हैं, कुछ लोग धक्कम पेल से चल बसते हैं, भगदड़ बचने से किसी का सांस बंद हो जाता है, और कुछ जस्ट बिकॉज के वो एक बुजुर्ग हैं, वो ताब नहीं ला सकते इतने बड़े इस माहौल की, और अपनी जान से चले जाते हैं। हुकूमत ने अगर सस्ता आटा स्कीम अनाउंस की है तो एटलीस्ट उसकी डिस्ट्रीब्यूशन के तरीकेकार को ज्यादा एफिशिएंट बनाए, उसमें इंसानी डिग्निटी का ख्याल रखें, और लोगों को आटे के हसूल के लिए एटलीस्ट जान से न जाना पड़े। प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया। अपना फीडबैक देना मत भूलिएगा। ख्याल रखिए। खुदा हाफिज।